में तीसरे रोज भी सुन्नत इब्राहिमी की पैरवी में जानवरों की इज्तिमाई और इनफरादी कुर्बानी का सिलसिला जारी है, जबकि तीसरे दिन भी कुर्बानी मिलने मिलाने और दावतों का सिलसिला जारी है। आवाम ने सैर तफरीह के लिए पार्कों और तफरीही मकामात का रुख कर लिया है। ईद उल अजहा के तीसरे रोज भी खूब दावतें उड़ाई जा रही हैं और मेहमानों की बिरयानी, कबाब, टिक्का बोटी, कोरमा और कड़ाही से खातिर तवाज़ु की जा रही है। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने वफाकी बजट 2025-26 के लिए कौमी असम्बली के शेड्यूल की मंजूरी दे दी। वफाकी बजट 10 जून को कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। 11 और 12 जून को कौमी असम्बली का इजलास नहीं होगा। बाद 13 जून को कौमी असम्बली में वफाकी बजट पर बहस का आगाज होगा। स्पीकर कौमी असम्बली के मुताबिक कौमी असम्बली में मौजूद पार्लिमानी जमातों को ज़वाबत के मुताबिक बहस के लिए वक्त दिया जाएगा। वफाकी बजट पर बहस 21 जून तक जारी रहेगी। आइंदा बजट में बड़ी कंपनीज के लिए सुपर टैक्स में कमी की तैयारियां की जा रही हैं। ज़राए एफपीआर के मुताबिक सालाना 15 करोड़ मुनाफा कमाने वाली कंपनियां बदस्तूर सुपर टैक्स से मुस्तस्ना रहेंगी। सालाना 20 करोड़ तक मुनाफा कमाने वाली कंपनीज का सुपर टैक्स 1% से कम होकर 0.5% हो सकता है, जबकि 25 करोड़ तक का मुनाफा कमाने वाली कंपनीज पर सुपर टैक्स 2 के बजाय 1.5% होने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक सालाना 30 करोड़ तक मुनाफा कमाने वाली कंपनीज पर सुपर टैक्स बदस्तूर 3% रहने का इम्कान है। सालाना 30 करोड़ से ज्यादा मुनाफा कमाने वाली कंपनीज पर सुपर टैक्स बदस्तूर 4% रहने की तवक्को है। एफपीआर के मुताबिक कारपोरेट सेक्टर के लिए इनकम टैक्स की शरह में फिलहाल कमी न होने का इम्कान है। आइंदा बजट में 850 सीसी की गाड़ी पर सेल्स टैक्स में 5.5% इजाफे का इम्कान है। 3500 से ज्यादा इम्पोर्टेड अशिया और खाम माल पर एडिशनल रेगुलेटर ड्यूटी में कमी मुतवक्के है। इसके अलावा मुकामी सनत के लिए इम्पोर्टेड खाम माल पर विद होल्डिंग टैक्स में कमी का इम्कान है। जरा इम्पोर्टेड सामान पर एडिशनल कस्टम ड्यूटी में 2 से 5% तक कमी मुतवक्के है। मुकामी सनत के लिए इम्पोर्टेड खाम पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म करने या कमी का फैसला होगा। बजट में तामीराती सनतों के लिए भी खाम माल विद होल्डिंग टैक्स में नरमी का इम्कान है। वफाकी वजीर खजाना औरंगजेब ने कहा है कि इस बजट में ऐसे इकदाम कर रहे हैं जिससे मुल्क आगे बढ़ेगा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर खजाना ने कहा कि एक रात में सब कुछ तब्दील नहीं किया जा सकता, कुछ वक्त दरकार है। आज ही कोई मान रहा है कि मुल्क की मईशत में बेहतरी आ चुकी है। उन्होंने कहा कि मुल्क की मईशत में जो इस्तेहकाम आया है उसको आगे लेकर जाएंगे। आज इक्तिसादी सर्वे आ रहा है, जबकि 10 जून को बजट पेश करेंगे। मोहम्मद औरंगजेब ने कहा कि इस बजट में ऐसे इकदाम कर रहे हैं जिससे मुल्क आगे बढ़ेगा। एक साल में वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में मुआशी बेहतरी आई है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का कहना है कि भारत के शिद्दत पसंदाना हिंदू तवा नजरिए से पूरे खित्ते को खतरात लाहक हैं। सदर आसिफ अली जरदारी से ऐवान सदर में पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं और वर्कर्स ने मुलाकात की और उन्हें ईद उल अजहा की मुबारकबाद दी। इस मौका पर सदर पाकिस्तान का कहना था कि हमें अपने मुल्क और धरती से वफा करनी है और उसकी तरक्की के लिए काम करना है। मुल्क की मईशत को मजबूत बुनियादों पर इस्तेवार करने और खुद कफील बनाने पर तवज्जो देना होगी। उनका कहना था कि पाकिस्तान में तरक्की करने की बेपनाह सलाहियत मौजूद है। ज़राअत हमारी मईशत की बुनियाद है। मुल्क को ज़राई शोबे की बुनियाद पर तरक्की देने की जरूरत है। किसानों को सपोर्ट करके मुल्क की मईशत को तरक्की दे सकते हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने भारत का बढ़ती शिद्दत पसंदी पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि भारत में अक़लियतें खुसूसन मुसलमानों और ईसाइयों को तासुब और जुल्म का सामना है। भारत के शिद्दत पसंदाना हिंदू तवा नजरिए से पूरे खित्ते को खतरात लाहक है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए मिलकर काम करने की जरूरत पर भी जोर दिया। पाकिस्तान के आला सतह के सफारती वफ्द की रुकन सेनेटर शीरी रहमान का कहना है कि भारतीय वफ्द का एजेंडा किसी को समझ नहीं आया। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर शीरी रहमान का कहना था कि बरतानवी हुक्काम को भारतीय हथकंडों को तफसील से आगाह करेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि भारतीय वफ्द का एजेंडा किसी को समझ नहीं आया। भारतीय वफ्द पाकिस्तान के खिलाफ बयान लेने आया था जिसमें नाकामी हुई। उन्होंने मजीद बताया कि 3 रोज के दौरान बिलावल भुट्टो बरतानवी थिंक टैंक और मीडिया से गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने तारीखी सफाई पर सुथरा पंजाब के वर्कर्स को शाबाश दी। समाजी राबता की वेबसाइट एक्स पर मरीम नवाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा है कि ईद उल अजहा पर पंजाब भर में ज़िले इंतजामिया बिलखुसूस सुथरा पंजाब के वर्कर्स ने मुतहर्रिक होकर अपने फराइज दियानतदारी से अंजाम दिए हैं। ईद उल अजहा पर पंजाब भर में जिस तरह
ضلعی انتظامیہ بالخصوص سترہ پنجاب کے ورکرز نے متحرک ہو کر اپنے فرائض دیانتداری سے سر انجام دیے۔ پنجاب بھر میں علائشیں اٹھائیں، گلی محلوں کی صفائی کی اور سڑکوں کو فنائل اور عرق گلاب سے دھویا۔ اس تاریخی صفائی آپریشن پر آپ سب کو بہت شاباش۔ تہران نے ایران میں اسرائیل کی حساس جوہری دستاویزات حاصل کرنے کا دعویٰ کر دیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق انٹیلیجنس اسٹرائیک کے ذریعے اسرائیلی حساس جوہری دستاویزات حاصل کی گئی ہیں، جن میں اسرائیل کے جوہری منصوبوں اور تنصیبات سے متعلق ہزاروں دستاویزات شامل ہیں۔ ایرانی انٹیلیجنس وزیر کے مطابق اسرائیل کی جوہری دستاویزات ایران منتقل کر دی گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دستاویزات میں امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک کے بارے میں بھی معلومات ہیں اور ایران جلد یہ دستاویزات شائع کرے گا۔ اسرائیلی فوج نے غزہ تک امداد لے جانے والی کشتی میڈیلین کو قبضے میں لے لیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیلی بحری فوج نے فریڈم فلوٹیلا کولیکشن میں شامل ہے۔ غزہ میں امداد لے جانے والی کشتی میڈیلین کو بین الاقوامی پانیوں میں روک کر اس کا محاصرہ کیا اور اسے قبضے میں لے لیا، جبکہ جہاز پر سوار افراد کو بھی حراست میں لے لیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے جہاز کا گھیراؤ کرنے کے بعد کمیونیکیشن کو جیم کیا اور مطالبہ کیا کہ جہاز میں موجود ہر شخص اپنا فون بند کر دے، جس کے بعد جہاز کے ارکان کا رابطہ منقطع ہو گیا، جبکہ جہاز سے جاری لائیو نشریات بھی بند ہو گئیں۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیلی فوج نے ڈرون سے حملہ کر کے لوگوں پر ایسا سفید اسپرے کیا گیا جس نے جلد کو متاثر کیا۔ دوسری جانب اپنے ایک بیان میں اسرائیل کی وزارت خارجہ نے بھی فریڈم فلوٹیلا کے جہاز کو روکنے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ فلوٹیلا کو اسرائیل کے اشدود پورٹ پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ 6 جون کو سسلی سے روانہ ہونے والی اس کشتی میں معروف ماحولیاتی کارکن گریٹا تھنبرگ اور یورپی پارلیمان کے رکن ریما حسن سمیت مختلف ممالک کے 12 افراد سوار ہیں۔ افغانستان کے وزیر اعظم نے حکومت تبدیلی کے دوران ملک چھوڑنے والے افراد کے لیے عام معافی کا اعلان کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق عید کے موقع پر خطاب میں افغانستان کے قائم مقام وزیر اعظم نے کہا کہ وہ افغان جن پر امریکہ نے اپنے دروازے بند کر دیے وہ واپس آ جائیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ افغان بھی واپس آ سکتے ہیں جنہوں نے امریکی مقاصد کے لیے اسلامی نظام کو نقصان پہنچایا۔ واپس آنے والوں کو کسی زیادتی یا پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ واضح رہی امریکی فوج کے افغانستان سے نکل جانے پر طالبان نے اگست 2021 میں کابل کا کنٹرول سنبھال لیا تھا، تاہم طالبان کے حکومت میں آنے سے پہلے اور اس کے بعد مغربی ممالک اور امریکی انتظامیہ کے ساتھ کام کرنے والے ہزاروں افغان شہری ملک چھوڑ کر چلے گئے تھے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق صدر ٹرمپ کی امیگریشن پالیسیز کے خلاف کیلیفورنیا میں مظاہرے تیسرے دن بھی جاری ہیں، جبکہ لاس اینجلس میں پرتشدد مظاہرین نے کچھ گاڑیوں کو نذر آتش بھی کیا۔ لاس اینجلس میں تارکین وطن کے خلاف ٹیک ڈاؤن، شدید جھڑپیں جاری، ہزاروں سیکیورٹی گارڈز تعینات۔ دوسری جانب لاس اینجلس میں نیشنل گارڈز تعینات کر دیے گئے ہیں اور اس حوالے سے صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ نیشنل گارڈز کو امن و امان یقینی بنانے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اشتعال انگیزی پھیلانے والے قانون سے بچ نہیں پائیں گے۔ امریکہ میں پرتشدد مظاہروں کی کوئی جگہ نہیں۔ واضح رہے لاس اینجلس شہر میں غیر قانونی امیگرینٹس کے خلاف چھاپوں کی وجہ سے مظاہرے شروع ہوئے تھے اور احتجاج کرنے والوں کے امیگریشن حکام اور پولیس سے جھڑپیں بھی ہوئیں۔ پرتگال نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد یویفا نیشنز کپ کا ٹائٹل دوسری بار اپنے نام کر لیا۔ پرتگال کی ٹیم نے پینلٹی ککس پر دفاعی چیمپئن اسپین کو 5 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی۔ مقررہ وقت میں پرتگال اور اسپین نے 2-2 گول کیے تھے۔ دونوں ٹیمیں اضافی وقت میں بھی کوئی گول نہ کر سکیں، جس کے بعد میچ کا فیصلہ پینلٹی ککس پر ہوا۔ تیسری پوزیشن کے میچ میں فرانس نے میزبان جرمنی کو 0-2 سے ہرا دیا۔ فرانس کے کلین امباپے کے انٹرنیشنل گولز کو 50 بھی مکمل ہو گئی۔